महानगर मुरादाबाद से बड़ी खबर। महानगर मुरादाबाद के लाजपत नगर इलाके में पानी की टंकी के नज़दीक वाक़े मशहूर और मारूफ बुजुर्ग हजरत हाफिज सैयद बाकर अली शाह अल मारूफ पहलवान शाह साहब नक्शबंदी कादरी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना 4 रोज़ा उर्स पूरे अदब व अकीदत के साथ मनाया जाएगा। इस बारे में साहिब सज्जादा नशीन पीर तरीक खलीफा हजरत हाफिज मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साबरी चिश्ती साहब ने जानकारी देते हुए बताया कि उर्स पाक 30 दिसंबर 2025 बरोज़ मंगलवार से शुरू होकर 2 जनवरी 2026 तक जारी रहेगा। उर्स के पहले दिन बाद नमाज फजर कुरान ख्वानी का एहतमाम किया जाएगा। बाद नमाज असर परचम कुशाई होगी, जबकि बाद नमाज मगरिब न तो मनकबत हल्का ज़िक्र और कुल शरीफ का आयोजन होगा। रात बाद नमाज इशा लंगर तकसीम किया जाएगा। दूसरे दिन 31 दिसंबर 2025 बाद नमाज फजर कुरान ख्वानी होगी। बाद नमाज असर चादर मुकद्दस सज्जादा नशीन हजरत हाफिज मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साबरी चिश्ती साहब के मकान से आस्ताना आलिया तक पेश की जाएगी। बाद नमाज मगरिब हजरत पहलवान शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का विसाली कुल शरीफ होगा और रात में नातिया मुशायरे का आयोजन किया जाएगा। तीसरे दिन भी बाद नमाज फजर कुरान ख्वानी होगी। बाद नमाज असर कुल शरीफ, बाद नमाज मगरिब नज़र गौसे आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु और रात में जश्न मिराजुन्नबी के मौके पर उलमाए दीन की तकरीरें और नातो मनकबत पेश की जाएंगी। रात 12 बजे गुस्ल शरीफ होगा। उर्स के चौथे और आखिरी दिन 2 जनवरी 2026 बाद नमाज फजर कुरान ख्वानी और सुबह 11 बजे 30वीं सालाना नज़र मखदूमुल मुल्क हकीम शाह कुरैश अहमद कुद्दूसी साबरी नोमानी रहमतुल्लाह अलैह का आयोजन किया जाएगा। इसके बाद लंगर और महाना नज़र पेश की जाएगी। सज्जादा नशीन हजरत हाफिज मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन साबरी चिश्ती साहब ने तमाम अकीदतमंदों से अपील की है कि वे उर्स पाक में बढ़ चढ़कर शिरकत करें और अमन, मोहब्बत व भाईचारे का पैगाम आम करें। साथ ही उन्होंने तमाम अकीदतमंदों को उर्स की मुबारकबाद भी पेश की। महानगर मुरादाबाद से शादाब साबरी की रिपोर्ट। जी मियाँ साहब, उर्स की तारीख़ करीब हैं, सालाना उर्स की क्या कहना चाहेंगे इस मौके पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आस्ताने आलिया हज़रत हाफिज सैयद बाकर अली शाह अल मारूफ पहलवान साहब नक्शबंदी कादरी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक 2025-26 बतारीख़ उनके 30, 31 दिसंबर, 1-2 जनवरी, चांद की तारीख़ है 9, 10, 11, 12 रजबुल मुरज्जब को सरकार की उर्स की तारीख़ें हैं। क्या क्या प्रोग्राम रहेंगे? 9 रजब, 30 दिसंबर बरोज़ मंगल बाद नमाज फ़जर कुरान ख़वानी, बाद नमाज असर परचम कुशाई और बाद नमाज मगरिब कुल शरीफ होगा। उसके बाद लंगर होगा और बाद नमाज इशा जश्न बाद नमाज इशा इंशाअल्लाह ताला हम्द और नात की महफिल होगी। दूसरे दिन क्या क्या प्रोग्राम रहेगा? 31 दिसंबर बरोज़ बुध मामूल के मुताबिक बाद नमाज फ़जर कुरान ख़वानी, बाद नमाज आशिर चादर शरीफ का प्रोग्राम होगा और बाद नमाज मगरिब सरकार का विसाल कुल शरीफ होगा और उसके बाद लंगर होगा। बाद नमाज इशा इंशाअल्लाह ताला एक नातिया मुशायरा नक़ीब होता है कि जो बाद नमाज इशा के बाद होगा इंशाअल्लाह ताला। तीसरे दिन क्या क्या प्रोग्राम रहेगा? 1 जनवरी बरोज़ जुमेरात बाद नमाज फ़जर कुरान ख़वानी, बाद नमाज असर कुल शरीफ, यहाँ के सज्जादगान सूफ़ी फ़िदा हुसैन साबरी और जुमला सज्जादगान की नज़र पेश होगी। बाद नमाज मगरिब जो कि जश्न गौसे आज़म पीरान पीर दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नज़र होगी। बाद नमाज मगरिब, उसके बाद लंगर होगा और बाद नमाज इशा जश्न मिलादुन्नबी
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محفل ہوتی ہے بعد نماز عشاء، کیونکہ یہ ماہ مقدس رجب المرجب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معراج ہوئی، اس میں معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ایک محفل منعقد ہوتی ہے جو بعد نماز عشاء ہوگی، چوتھے روز کے پروگرام رہے. اور 11 رجب کو ہی بعد نماز اس کے محفل کے بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ 11:30 بجے غسل شریف ہوگا. وہ 11:30 بجے تک محفل چلے گی، اس کے بعد میں غسل ہوگا، اور اس کے چوتھے دن اور صبح وہی قرآن خوانی انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی. اور صبح 11 بجے مخدوم الملک حضرت شاہ قریش احمد قدوسی گنگوئی نماز رحمۃ اللہ علیہ کا 30واں قل شریف ہوگا بعد نماز مغرب، وہ صبح 11 بجے. اس کے بعد میں کیونکہ جمعہ ہے، جمعے کی نماز ہوگی، اس کے بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ لنگر شریف ہوگا، کیونکہ یہاں 12 چاند کی ہر ماہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ منائی جاتی ہے. تو بعد نماز عصر قل شریف ہوتا ہے کہ ہر ماہ ہوتا ہے کہ وہ بعد نماز عصر قل شریف ہوگا، اس کے بعد میں لنگر ہوگا. اس کے بعد میں سالانہ تاریخیں جو ہیں، اور یہ عرس پاک آنے والے سال کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ پھر آنے والے سال میں اس کی تاریخ ہوگی. مطلب کتنے سالوں سے یہ عرس مناتے چلے آ رہے ہیں آپ؟ عرس کی سرکار کی تاریخ تو بہت پرانی تاریخ ہے. ہمارے خاندانی کے ہمارے دادا، ہمارے والد صاحب، تقریباً یہ سلسلہ ہمارے خاندان میں 130 سال سے زیادہ سے چلا رہا ہے. ماشاءاللہ. تو یہاں کا عرس مناتے ہیں. کس طریقے سے اپیل کرنا چاہیں گے عقیدت مندوں سے؟ میری سبھی سے اپیل ہے، یہاں کیونکہ رجب کا مہینہ ہے، مراد آباد میں بہت سارے عرس ہو رہے ہیں. سرکار عالی حضرت پہلوان صاحب میں بھی عرس مبارک ہے. یہاں پر اس عرس میں شرکت کریں، بزرگان دین کے فیضان سے مستفید ہوں، اور ادب سے یہاں آئیں، عقیدت سے آئیں. کہ فرمایا گیا ہے با ادب با نصیب، بے ادب بد نصیب. تو بزرگان دین کے مزارات میں ہم آستانوں پہ جہاں بھی جائیں تو ادب قائم رکھیں. اور ہمارا شہر مراد آباد بزرگان دین کے ماننے والا ہے، بزرگان دین سے محبت کرنے والا ہے ہمارا شہر. اور یہاں پہ سبھی میری عقیدت مندان حضرات سے اور تمام شہر کے رہنے والوں سے یہ اپیل ہے کہ عرس پاک میں زیادہ سے زیادہ شرکت کر کر ثواب دارائن حاصل کریں.